बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं आपको गुज़श्ता रोज़ भी बताया था, एक तो सऊदी अरब से जो शहजादे आए हुए हैं, जो उनकी GHQ में मुलाकात हुई, ऐवान सदर में मुलाकात हुई, उसके मुतालिक भी मैंने आपको आगाह किया। फिर मैंने मोहम्मद अली दुरानी की जो मुलाकातें हो रही हैं ऐवान सदर में, उनके मुतालिक भी आगाह किया। और मैंने आपको बताया कुछ जरूर राइट डायरेक्शन के अंदर है। मैंने ये नहीं कहा कि मुज़ाकरात कामयाब हो गए हैं, मैंने ये नहीं कहा कि चीजें, लेकिन मैंने आपको कहा कुछ चीजें डायरेक्शन के ऊपर आ गई हैं, वो होना शुरू हो गई हैं। कल चौधरी परवेज इलाही को जब अदालत में पेश किया गया तो उनसे भी सवाल हुआ कि क्या इमरान खान से कोई बैकडोर मुज़ाकरात या राब्ते हो रहे हैं, तो उन्होंने कहा मैं इसके बारे में कुछ नहीं कह सकता, जिसका मतलब ये था कि उन्हें शायद इल्म ना हो। जाहिर है वो खुद कस्टडी के अंदर है, तो वो इस बारे में क्या कहना चाहते हैं। लेकिन एक बात बहुत क्लियर है, और वो क्लियर ये है कि आप इलेक्शंस करवाने के हवाले से तमाम इंटरनेशनल जो इदारे हैं, जो स्टेक होल्डर्स हैं, वो बात कर रहे हैं। लेकिन अगला मरहला ये है कि आप इलेक्शन तो करवाएंगे, क्या ऐसे इलेक्शन को जिसके अंदर पॉपुलर जमात ना हो, पॉपुलर लीडर ना हो, क्या उसको माना जाएगा? जैसे मैंने आपको टाइम्स वालों का कल का मजमून बताया था, जिसमें वो लिख रहे थे कि जो आपका मकबूल तरीन रहनुमा है उसको किस तरीके से इस पूरे सिस्टम में से निकाला गया। अब खबर क्या, मैं अब आपको बताना ये चाहता हूं कि अब इस सारी सूरत हाल में लग ये रहा है जैसे कहा जा रहा हो कि खान साहब हमारी अब बस हो गई है। कैसे? मुल्क में कुछ ऐसी शख्सियात हैं वो जब जब मुतहर्रिक होती हैं तो उनके ऊपर एक लगा हुआ टैग है, जिसका मतलब ये होता है कि ये खुद से नहीं हो रहे, ये आम लोग नहीं हैं, ये किसी बड़े घर के, किसी ताकत वाले के नुमाइंदे हैं, और ये आज से नहीं है, को पिछले 1 साल से नहीं है, ये दहाइयों से हम देखते आ रहे हैं कि वो मैसेजेस लेके जाते हैं, वो मुसालियत करते हैं। जब इमरान खान जमान पाक हुआ करते थे तो उस दौरान भी उनकी वहां पे मुलाकातें जो है वो होती रही हैं। अब जरा अंदाजा लगाइए, उनमें से एक शख्सियत ने वाज़े तौर पे ये बताया है और उनको ये कहा है कि ये मामला करें। अब वो शख्सियत कौन है? वो शख्सियत अकील करीम ढेडी है, कराची से उनका ताल्लुक है, एक बड़ी बिजनेस शख्सियत है और बहुत ही अच्छे कॉन्टेक्ट्स, और आप जानते हैं कि उनका ताल्लुक कहाँ से है, किन के साथ है और किन चीज़ों में वो होते हैं। अब उन्होंने कहा है, एक तो पहली बात है वो शफाफ इलेक्शन करवाने के ऊपर जोर दे रहे हैं, और शफाफ इलेक्शन का मतलब यह है कि जिसमें वो हलीम आदिल शेख वाली बात कि हम लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मांग रहे, हम सिर्फ प्लेइंग फील्ड मांग रहे हैं। और पाकिस्तान में शफाफ इलेक्शन का मतलब इस वक्त सिर्फ और सिर्फ ये होगा कि इमरान खान को इलेक्शन लड़ने का मौका दिया जाए, बाकी लोग उनसे करवा लेंगे। अकील करीम ढेडी कहते हैं, हमारी ख्वाहिश है कि इमरान खान के साथ जो लड़ाई है वो खत्म हो। ये बहुत बड़ी बात है कि आखिर ये लड़ाई की ख्वाहिश उनकी अपनी है, ये लड़ाई का पैगाम खत्म होने का कहीं और से लेके आए हैं। और एक और बड़ा सादा सा सवाल है कि अगर ये बात सारी हो रही है तो जाहिर है कि ये लड़ाई इमरान खान के साथ कौन लड़ रहा है? ये नून लीग तो नहीं लड़ रही, ये लड़ाई जो है वो पीपल्स पार्टी तो नहीं लड़ रही। इसका मतलब बहुत वाज़ेह है, और वो ये है कि ये लड़ाई जाहिर है वही लड़ सकते हैं जिनके पास इस मुल्क में ताकत हो, जो कहते हैं लोगों को सामने बिठा के कि हम उस वक्त तक इलेक्शंस नहीं होने देंगे जब तक इमरान खान वाला काम हम वाइंड अप नहीं कर लेते। अब वो कितना टाइम लगेगा, क्योंकि हम देख रहे हैं पिछले, ठीक है उनके भी अपने तजर्बा है इतने सालों का, दहाइयों का, लेकिन पिछले थोड़े अरसे से जो चीज़ देखी जा रही है, पाकिस्तान के अंदर बहुत कुछ तब्दील हुआ है। और इमरान खान की हुकूमत गिरने से इमरान खान के अटक जेल जाने तक जो लोग हैं वो इसके ऊपर है। मैं आपको सिर्फ ईमानदारी से, जिसको मैं अगर ये कहूँ ना कि हल्फन ये बात कह रहा हूँ, मैं ऐसे लोगों से पिछले 2-3 दिन में मिला हूँ, मिसाल के तौर के ऊपर पब्लिक की बात करो, आम लोगों की बात करो। एक तो लोग खुल के बात कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर ये जो मौजूदा आदम इस्तेहकाम है, पाकिस्तान जिस नहज के ऊपर पहुंचा, वो नाम लेके बताते हैं कौन इसका जिम्मेदार है, पहली बात। दूसरी बात, उनका ख्याल है कि ये जो इस वक्त लोगों के साथ हो रहा है, उनको मौका अगर एक मिल गया बैलेट के ऊपर तो वो बता देंगे होता क्या। मैं सिर्फ आपको कल की बात बताना चाहता हूं। लोगों के बिजली के बिलों के ऊपर मैंने सर्वे किया। मैं एक ऐसी फैमिली को कल मिला हूं जिनके घर में बिजली का एक बल्ब और एक पंखा चलता है, और उनका बिजली का बिल कितना आया। अच्छा, अगर उनका ये चलता है तो वो उससे आप उनका रहन सहन का ये अंदाजा लगा लीजिएगा, वो कितने कोई अशराफिया में शुमार होते हैं जिनके घर में एक ही लाइट है और एक ही पंखा बेचारों के घर में। उनका बिजली का बिल है 6,500 रुपया।
آپ کہیں گے 6,500 تو کچھ بھی نہیں ہے، بالکل ٹھیک بات ہے، لیکن ان کے لیے 6,500 جن کی 15 یا 20,000 روپے سیلری ہو، ان کے لیے کڑاکے نکالنے والی بات ہے۔ اس کو چھوڑ کے میں آپ کو اور بتاتا ہوں، اسی طرح کے ایوریج بل وہاں پہ جن لوگوں کی آمدن 15 سے 20 سے 25 ہے، اگر ان کا 15 یا 17,000 روپیہ بل ہو تو اندازہ کریں گے ابھی کھانا پینا اس سے الگ ہے۔ تو جناب آپ جو مرضی پلانز یا چیزیں کر لیں، جو گراؤنڈ کے اوپر اس وقت چیزیں ہیں آپ کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے کہ لوگ کرنے کیا والے ہیں اور لوگ ہونے کیا والا ہے۔ اب مسلم لیگ نون جیسے جو لوگ ہیں وہ یہ بتاتے رہے جی نواز شریف کے آنے سے کوئی تبدیلی نہیں آئے گی، اور وہ کہتے ہیں جی نواز شریف کی اور شہباز شریف کی جو ملاقات ہے اس کا تعلق نئے بیانیے سے نہیں ہے، اور مسلم لیگ نون سمجھتی ہے کہ وہ 2016 17 اور وہ ان لوگوں کو، بھائی دنیا کہاں کی کہاں پہنچ گئی ہے، تو وہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا جو ان کا خیال ہے۔ میں صرف آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں، اب یہ مسلم لیگ نون کا یہ دعویٰ ہے جی جنرل باجوہ اور جنرل فیض کا احتساب کیوں نہیں ہونا چاہیے، کیا احتساب صرف سیاستدانوں کا ہی ہونا چاہیے؟ بالکل بات ٹھیک ہے، میں اس کے حق میں ہوں، لیکن کیا جنہوں نے جنرل باجوہ کے ساتھ ڈیلیں ماری ہیں، حکومتیں لی ہیں اور سب کچھ کیا جس کو آپ کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ کی جو ہم نے حمایت کی ہے وہ ہمارا ایک سیاسی حربہ تھا، تو کیا اس حوالے سے ان کی جو ڈیل شیل ہے کیا اس کے اوپر ان کا احتساب نہیں ہونا چاہیے؟ کیا ان سے نہیں پوچھا جانا چاہیے؟ یہ سوال بھی تو بہرحال اپنی جگہ کے اوپر موجود ہے۔ اچھا، اس ساری صورتحال کے اندر میں آپ کو ایک بات ضرور بتانا چاہتا ہوں، اور وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ دیکھیے اس وقت نگران حکومت یہ کہتی رہے کہ جو اس وقت جو واپسی کا جو نگران حکومت ہے اس کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، وہ اپنی جگہ کے اوپر ہے، لیکن میں اس میں صرف آپ کو ایک بات بتا سکتا ہوں کہ مثال کے طور پر جس طرح میں نے آپ کو شروع والی بات بتائی ہے، اب رات کو جو یہاں پہ ایک فیصلہ ہوا ہے اس کا ایک اثر آئے گا۔ وہ فیصلہ کیا ہے؟ وہ آپ نے رات کو ایک بار پھر جو بجلی ہے وہ عام لوگوں کے لیے، غریب لوگوں کے لیے مہنگی کر دی ہے۔ آپ کہتے ہیں جی اس کا اثر کیا ہے؟ اس کی وجہ جی ہمیں آئی ایم ایف والے ہیں۔ آئی ایم ایف والے کیا کہتے ہیں؟ ان کی سربراہ کہتی ہے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ امیروں سے زیادہ ٹیکس لیا جائے، غریبوں کو تحفظ دیا جائے۔ اب اس کے بعد ایک اور آئی ایم ایف والوں نے کہا ہے کہ پاکستان میں امیر طبقے پر جو ٹیکس استثنا ہے وہ ختم کرنا ہوگا، اور وہ بڑی سیدھی سی بات کر رہے ہیں کہ اپنے خرچے کم کرو، امیروں سے ٹیکس لو۔ یہاں امیروں سے جنہوں نے ٹیکس لینا ہے وہ امیر تو حکومت میں بیٹھے ہوئے، تو پھر کرتے کیا ہے؟ پھر غریبوں کا دھواں نکالتے ہیں، غریبوں کے پسینے نکالتے ہیں۔ اور ایسی ہی بات کچھ ورلڈ بینک بھی کہہ رہا ہے۔ شہباز رانا صاحب نے آج وہ سٹوری لے کے آئے کہ ڈیپلی کنسرنڈ اوور دی اسٹیٹ آف اکانومی، دی ورلڈ بینک ہیز ارجڈ پاکستان ٹو ٹیک ارجنٹ اسٹیپس ٹو ٹیک اٹس سیکریٹ کاؤز۔ اس کا مطلب بہت واضح ہے کہ دیکھو ٹیکس اکٹھا کرو، یہ جو ملک میں کر رہے ہو یہ مت کرو، ورنہ یہ کسی حوالے سے یہ لانگ ٹرم نہیں چلے گا۔ ادھر جسٹس عامر فاروق صاحب کی خبر آپ کو عمران خان سے متعلق دے دیتا ہوں۔ جسٹس عامر فاروق صاحب بہت ہی کمال، بہت ہی شاندار، ان کے فیصلے میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ قانون کے طالب علموں کو سزا کے طور پہ پڑھائے جانے چاہیے۔ اب ذرا اندازہ لگائیے کہ اٹک جیل سے ڈیلا جیل منتقلی کی عمران خان کی درخواست تھی، اور انہوں نے ایک اس درخواست کے اوپر سماعت کی، فیصلہ محفوظ کر لیا، یعنی صرف فیصلہ سنانا تھا کہ ہونا کیا ہے، لیکن فیصلہ سنانے کی بجائے اب جسٹس عامر فاروق صاحب نے عمران خان کی اٹک جیل سے جو اڈیالہ جیل منتقلی والا معاملہ ہے اس کو 25 ستمبر کو دوبارہ سماعت کے لیے مقرر کر دیا ہے۔ اب دوبارہ ایک کیس طے ہو جائے، جج صاحب اس کا فیصلہ محفوظ کر لیں، ایون جج صاحب عدالت کے اندر کہیں نہ کہیں اپنا مائنڈ بھی جو ہے وہ کافی حد تک کلیئر کر چکے ہوں، اور اس کو دوبارہ سماعت کے لیے مقرر کیا جائے، تو اس کے اوپر آپ کیا کہہ سکتے ہیں؟ یہ جسٹس عامر فاروق صاحب کی عدالت ہی کر سکتی ہے، اور جسٹس عامر فاروق صاحب کے کیا کہنے، ان کا جو نظام انصاف ہے اس کے اوپر کیا۔ اب ادھر دوسری جانب سائفر کیس میں عمران خان کی ضمانت کا کیس منڈے کو ان کی عدالت کے اندر لگا ہوا ہے، اور جسٹس عامر فاروق صاحب ہی سنیں گے، تو اس سے آپ توقع کر سکتے ہیں کہ اگر انہوں نے ایک فیصلہ محفوظ کر کے وہ دوبارہ ہیئرنگ کے اوپر چلے گئے ہیں تو اس میں کیا فیصلہ کریں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔